अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैंने एक रिवायत पढ़ी और उसके बाद मैं आपसे ये डिस्कस करने लगा हूँ। और वो अजीब व गरीब रिवायत है और मेरे लिए बिल्कुल नई है, अगरचे वो ऑथेंटिक है। और इसका जिक्र एक अलामा साहब ने भी अपनी तकरीर में किया। और ये जो रिवायत है ये इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से मंसूब है और उसके मुताबिक यरूशलेम क़िबला अव्वल फ़तह होगा इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले, यानी उनकी आमद से पहले, उनके और दज्जाल के आने से पहले दुनिया में ये तब्दीली रूनुमा होगी कि यरूशलेम क़िबला अव्वल बैतुल मक़दस मस्जिद अक़सा जो है वो मुसलमानों के कंट्रोल में चली जाएगी। जब आपसे पूछा गया कि कौन सी कौम, कौन से लोग ये करेंगे, तो आपने फरमाया कुम वाले लोग ये करेंगे। तो कसम खाकर आपने फरमाया कि अहले कुम होंगे जो ये कारनामा सर अंजाम देंगे। ये बहुत बड़ी न्यूज़ थी। पहले मैं समझता था कि इमाम तशरीफ़ लाएंगे और वो आकर क़िबला अव्वल को फ़तह करेंगे, लेकिन जब मैंने ये रिवायत पढ़ी तो मुझे बड़ी हैरत हुई। तो इसका मतलब है कि एक अजीम फ़तह ज़हूर से पहले भी है और वो अहले ईरान, अहले फ़ारस, अहले कुम के हाथों है और उसकी ज़रिए से वो कारनामा सर अंजाम दिया जाएगा जो कि किसी दौर में सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सर अंजाम दिया, ये यरूशलेम की फ़तह। यानी इसका ये मतलब है, ये अज्यूम कर सकते हैं, क्योंकि यरूशलेम तीनों मज़हब इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और यहूदियत तीनों के लिए मुक़द्दस तरीन शहर है। क़िबला अव्वल मस्जिद अक़सा, वो डोम ऑफ द रॉक, पूरा एरिया जो है, जैसे आप कह रहे हैं सिर्फ मस्जिद अक़सा नहीं, ये डोम ऑफ द रॉक का जो एरिया है, जितना जो सहन है, सहन मस्जिद अक़सा, वो तमाम का तमाम उसकी सीढ़ियों तक वो तमाम तीनों मज़ाहिब के लिए मुक़द्दस है। तो अगर वो फ़तह होगा, इसका मतलब है कि उसके बचाने के लिए इसराइल या वो जो यहूदी रियासत होगी कितनी मेहनत कर रही होगी, और उसके बावजूद वो शिकस्त फाश उसे हो जाएगी। तब जाकर मुसलमानों के हाथों फ़तह होगा। क्रिश्चियन भी नहीं ले सकेंगे, ना यहूदी, लेकिन अहले इस्लाम इस किबले को फ़तह कर लेंगे और कामयाबी हासिल होगी, यानी ये सिक्योर कर लीजिएगा। यानी ग्रेटर इसराइल का ख्वाब, जो थर्ड टेम्पल का ख्वाब और जो दीगर चीज़ें हैं वो सब की सब उनकी मेहनतें और जो प्लानिंग साजिशें हैं, जो मकर है, वो रायगा जाएगा। तो कुरान में ना वल्लाहु खैरुल माकिरीन। तो इसी तरह ये वाक़या रूनुमा होगा। तो अब मौजूदा हालात से अगर आप कंपेयर करें, मैं पहली दफ़ा इन हालात से कंपेयर करने लगा हूं और उससे जोड़कर मैं ये सिचुएशन आपके सामने बयान करूंगा जो बड़ी दिलचस्प होगी। और इसमें मैं आपको ये बताऊंगा, देखिए मौजूदा हालात है, फ़र्ज़ किया ईरान ये जंग जीत जाता है और इस जंग में जो सीज़ फायर है वो ख़त्म हो जाता है बिलफ़र्ज़, क्योंकि ये भी वाक़या रिवायत मिलती है कि एक मुआहदे को तोड़ा जाएगा, जो सलीबियों के साथ या सहूनियों के साथ एक मुआहदा होगा वो तोड़ दिया जाएगा, वो उसे तोड़ देंगे। उसके बाद मुसलमान जंग करेंगे और फिर क़िबला अव्वल फ़तह होगा और अजीम जंग होगी। तो अगर ये बात समझ ली जाए, मौजूदा हालात में अगर कोई सीज़ फायर होता है या मुस्तकिल जंगबंदी होती है, उसे खुद तोड़ेंगे, उसके बाद इस खिलाफ वर्जी की पादाश में उन पर हमले होंगे और उसके बाद ईरान अपने वेपन, मिसाइल, अपने ड्रोन इस्तेमाल करके इसराइल को शिकस्त दे देगा और अमेरिका को शिकस्त दे देगा और इस तरीके से वो क़िबला अव्वल को फ़तह कर लेगा। ये हम एज्यूम कर सकते हैं मौजूदा सिचुएशन के तनाजुर में, लेकिन ये कितना फिजिबल है, ये अहम क्वेश्चन है, क्योंकि ये हम कह तो रहे हैं, लेकिन ये कि इसकी फिजिबिलिटी, यानी कि क्या ये अमलन मुमकिन है या महज ख्वाब है। लेकिन ये रिवायत मौजूद है और जो अलामात थी, हज़रत अली अलैहिस्सलाम का खुतबा मैंने पहले पिछली वीडियो में जिक्र किया और वो जिक्र ये था जिसमें आपने फरमाया था कि ये ज़ेरे ज़मीन पनाह ले लेंगे, लेकिन 20 औरतों के लिए एक आदमी कफील बचेगा। तो इस हद तक तबाही रोनुमा होगी और वो इसके नतीजे में इसराइली यानी यहूदी हार जाएंगे और अहले इस्लाम को फ़तह होगी और अहले कुम के हाथों होगी। तो ये रिवायत भी मौजूद है। तो इसका मतलब है कि ये जो लोग हैं अहले फ़ारस, अहले कुम, ये वो लोग हैं जो खुदा का लश्कर, जिसके बारे में कुरान में ये फरमाया गया कि तुम लोग हाजियों को पानी पिलाते हुए समझते हो कि उन लोगों के बराबर होगे जो राह खुदा में जिहाद करते हैं। या दूसरी एक आयत है जिसमें कहा गया कि अगर तुम दीन की हिफाजत नहीं करोगे, उसका मफहूम यह है उस आयत का कि अगर तुम उस दीन की हिफाजत नहीं करोगे तो खुदा एक काम दूसरी कौमों, दूसरे लोगों को मुंतखब करेगा, उनके सुपुर्द कर देगा। तो दूसरे लोगों से मुराद के अहले ईरान है या अहले पाकिस्तान है। इसमें पाकिस्तान का क्या रोल होगा? पाकिस्तान फ़कत एक मीडिएटर है या इस्लाम का वाक़तन किला है, ये हम नहीं जानते, लेकिन एक पाकिस्तान की आइडियोलॉजी इसके असर। अगर दोस्तों हमारी रिवायात में ये भी तो मिलता है कि ये दज्जाल और एंटी क्राइस्ट जो है, जो भी नाम उसे दे लें, वो मक्का और मदीना के बॉर्डर्स तक पहुंच जाएगा और वो वहाँ जाकर उस शहर में एंटर होने की कोशिश करेगा। दोनों शहरों में तो फरिश्ते तलवारें लेकर खड़े होंगे और वो रोक लेंगे। तो अगर ये रिवायत है और ये बिल्कुल मुस्तनद हदीस से साबित है, तो इसका मतलब है कि जो सैटनिक लश्कर हैं ये मक्का मदीना के नवाह तक पहुँच जाएंगे। मे भी ऐसा हो कि ये एंड टाइम्स में ज़हूर इमाम मेहदी से पहले ये वाक़या रूनुमा हो कि वो वहाँ तक फ़तह कर लें और मक्का मदीना में एंटर ना हो सकें और इससे पहले यरूशलेम फ़तह हो चुका हो। ये अभी ये गैर वाज़ेह है, लेकिन ये कि ये हदीस, ये रिवायत मेरे लिए पहली दफ़ा मेरे तक पहुँची तो मैंने आपसे कहा बयान करूं कि क़िबला अव्वल फ़तह होगा। यानी फ़तह जो है ये इनके ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से पहले लिखी है और इस जंग में बहुत कितनी हौलाकी होगी इसका अंदाज़ा हम नहीं लगा सकते। लेकिन क्या ये एटमी जंग होगी या रिवायती जंग होगी ये भी हम नहीं कह सकते। लेकिन ये बहुत बड़ी बात है
کہ ایک ایسی ڈیولپمنٹ جس کے بارے میں عوام الناس بہت کم واقف ہے، ہر طرف مایوسی پھیلائی گئی ہے. جو گلوبل میڈیا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے انہوں نے کہا ہے کہ ان کے پلانز پہلے سے طے ہوتے ہیں 20-30 سال پہلے. کبھی سمپسنز نام کے کارٹون آتے ہیں، کبھی کچھ کہا جاتا ہے، کبھی کچھ، لیکن اصل پلان جو ہے وہ خدا کا پلان کار فرما ہوگا. اور اس مایوسی کو توڑ کرنے کے لیے بیسٹ چیز یہ ہے کہ ہم یہ کہیں کہ اس مایوسی کا بہترین جواب یہی ہے کہ ہم ان احادیث اور اپنی مذہبی روایات، اپنی مذہبی پروفیسز پر بھروسہ کریں اور ان کے مطابق فتح یروشلم ہونی ہے. یعنی یروشلم کا مطلب صرف یروشلم نہیں ہے، کیونکہ وہ صہیونی ہے، کسی صورت وہ اپنے ملک اسرائیل کو جانے دیں گے یہ، لیکن یروشلم کو کیپچر کر کے رکھنا ان کے لیے ضروری ہوگا، کیونکہ ان کے لیے مقدس ترین شہر ہے، جہاں ان کے مطابق ان کے مبینہ طور پر ان کے سو کالڈ گاڈ نے آنا ہے اور آ کر وہ وہاں پر بیٹھے گا ٹیمپل میں اور وہاں سے حکومت کرے گا اور باقی غیر صہیونی قوموں کو ختم کرے گا، یہ انہیں غلام تابع بنائے گا، عالمی حکومت قائم کرے گا. لیکن یہ کہ یہ اب سارے خواب چکنا چور ہو جائیں گے جب یہاں پر اہل قم یا اہل ایران، اہل فارس یا اہل اسلام یہ فتح کر لیں گے. تو اسے بظاہر شیعہ پروفیسی سمجھا جا رہا ہے، لیکن شیعہ پروفیسی نہ سمجھا جائے، کیونکہ حضرت علی اور امام جعفر صادق یہ شیعہ سنی کا مشترکہ اثاثہ ہیں اور ان کی روایات جو ہوتی ہیں وہ غلط ثابت نہیں ہوتی. اگر یہ روایت مستند ہے، جو کہ مستند ہے الحمدللہ، تو پھر یہ فتح ہونی ہے. تو مسلمانوں کو اتنا زیادہ مایوس ہونے کی کیا ضرورت ہے جب ہر طرف کامیابی ہونی ہے. خدا نے اگر ایک قوم کو بھی چن لیا، ہو سکتا ہے پاکستان بھی اس میں کوئی معاونت یقیناً کو رول پلے کرے گا، کیونکہ پاکستان کا ایران اور امریکہ اسرائیل جو جنگ ہوئی 2026 میں، اس میں بھی ایک کلیدی کردار تھا. پاکستان نے درپردہ ایران کو سپورٹ فراہم کی اور یہ تک کہا گیا کہ پاکستان کی طرف سے اسرائیل کو دھمکی دی گئی کہ اگر آپ نے ایران کو نیوکلیئر بم اس پر حملہ کیا، ایران پر نیوکلیئر بم سے، تو ہم بھی جواباً کارروائی کریں گے. چائنا اور پاکستان کی جانب سے یہ وارننگ دی گئی اسرائیل کو. اس لیے وہاں آپ دیکھیں کہ بدترین تباہی ہوئی. ایران نے زبردست مقابلہ کیا، پھر بھی ایران پر ایٹمی حملہ نہیں کیا گیا. اسی وجہ سے باوجود اس کے کہ ایران کے پاس نیوکلیئر ویپن نہیں، پھر کیوں نہیں کیا گیا؟ اس لیے کہ انہیں معلوم تھا کہ ایران کے ساتھ جو پوٹینشیل بیکرز ہیں وہ پاکستان، چائنا اور رشیا، وہ تینوں نیوکلیئر صلاحیت رکھتے ہیں، تینوں کی ایک سے بڑھ کر ایک ہے. اور پاکستان قریبی ترین نیوکلیئر ملک ہے جو فوراً جوابی کارروائی کرے گا اور 5 سے 12 منٹ یا 9 منٹ میں ہمارے جو مسل، جو ہمارا میزائل ہے وہ شاہین 3 ہے، وہ وہاں پر مار کر سکتا ہے جہاں پر مار نہیں کرنے دینا چاہتے صہیونی. تو یقیناً اس لیے پاکستان کا بڑا اہم رول ہے اور رہے گا. اور پاکستان بھی اس پروفیسی سے میں سمجھتا ہوں الگ نہیں ہے، کیونکہ اہل فارس تو لیڈ کریں گے، کیونکہ اس میں اور کسی قوم کا ذکر نہیں، اہل عرب، اہل ہند، اہل سندھ کا ذکر نہیں ہے. لیکن یہ کہ کہیں نہ کہیں درپردہ بیک اینڈ پر پاکستان کا پازیٹیو رول موجود ہوگا. ہم یہ قیاس کر سکتے ہیں، یہ خوش گمانی آپ اسے کہہ لیں. ہو سکتا ہے ہماری فوج دوسری جانب لڑے، ایسا نہیں ہے. میں نہیں گمان کرتا کہ ہمارے مسلح افواج، ہمارا ملک جو ہے خدا نخواستہ صہیونی لشکر کے ساتھ ہوگا. اب بھی نہیں ہے، کبھی بھی نہیں رہا. تو اب ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ لشکر بھی اسی ایرانی لشکر کی حمایت میں درپردہ لڑے گا یا فرنٹ پر آ کر، یا میڈیٹر کا بھی رول پلے کرتا ہے. تو کوئی اس میں پاکستان کے لیے بری خبر نہیں ہے. یعنی اس میں پاکستان اور اہل سندھ جو کہا جاتا ہے تاریخی طور پر، وہ بھی کوئی نہ کوئی کردار ادا کریں گے. لیکن یہ پروفیسی بڑی امید دلاتی ہے کہ اتنا برا نہیں ہے، حالات اتنے برے نہیں ہیں، مستقبل اتنا تاریک نہیں ہے. کیونکہ ظہور امام مہدی اگر چند صدی بعد بھی ہوگا تو اس سے پہلے بھی یروشلم نے فتح ہونا ہے. قبلہ اول مسلمانوں کے کنٹرول میں ایک بار پھر آنا ہے. ایک دفعہ بحیرہ روم کے کنارے بحیرہ روم کے کنارے ایک بار پھر صہیونیوں کو ختم ہونا ہے یا مٹنا ہے. یہ بھی حدیث موجود ہے اور اس پر تمام شیعہ سنی علماء متفق ہیں. وہ کیسے مٹنا ہے؟ کیا وہ ملک مٹائیں گے جن کے حکمران پپٹ بنے ہوئے ہیں؟ یقیناً نہیں. وہ عرب حکمران نہیں مٹائیں گے. پھر کون سا ملک؟ کیا آذربائیجان یا کوئی ملائیشیا، انڈونیشیا اگر کریں گے؟ ایسا نہیں. پھر ایک ہی ملک بچتا ہے اور اس ملک کا نام ہے ایران، جو اوپنلی ببانگ دہل اسرائیل سے دشمنی رکھتا ہے. وہی ملک ہے جس سے امید اور توقع کی جا سکتی ہے، جس کی تیاری بھی اس لیول کی ہے کہ وہ اب ریجنل پاور بن کر وہ اس کا مقابلہ کرے اور اس خواب کو قبلہ اول کی آزادی کے پورا کر سکے.